अंबानी की रिफाइनरीज पाकिस्तानी मिजल्स के निशाने पर आ चुकी है। नाज़रीन, इसके साथ साथ भारत जो एक ख्वाब देख रहा था कि पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट या ग्रे लिस्ट में धकेल दिया जाएगा, भारत अब खुद ब्लैक लिस्ट, ग्रे लिस्ट भी नहीं, ब्लैक लिस्ट के अंदर उसका नाम आने वाला है। और फिर पूरी दुनिया के साथ एक तो उनकी ट्रेड बंद हो जाएगी, सैंक्शंस उन पर आयद कर दी जाएंगी, लेन देन ख़त्म हो जाएगा और भारत की मईशत डूब जाएगी। भारत इंतज़ार करे अब कि पाकिस्तान उनको ऐसा क्या सरप्राइज़ देने वाले। नाज़रीन, सिर्फ यही नहीं बल्कि अमेरिका में भारतीयों का दाखिला बंद हो चुका है। ऐन मुमकिन है कि मोदी पर भी पाबंदी लगा दी जाए कि वो अमेरिकी सरजमीन के ऊपर कदम नहीं रख सकते। उन पर भी सैंक्शंस आयद होने के बहुत करीब हैं। और सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि भारतीय कुछ फिल्मसाज और कुछ एक्टर्स पाकिस्तान को बड़ी अजीबो गरीब किस्म की धमकियां दे रहे हैं कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। और वो सुनकर आप हैरान हो जाएंगे कि इनकी मेंटालिटी को देखें, ये किस किस्म की घटिया और नीच बातें कर रहे हैं कि हम डैम के अंदर पेशाब कर देंगे और फिर वो पानी पाकिस्तान पर छोड़ देंगे। ये और इससे ज़्यादा घटिया बातें की हैं, लेकिन वो ये नहीं जानते कि जब अगर हमने हमला किया और जब हमने रिस्पांस दिया भारत को, तो फिर उनको पेशाब करने का वक्त भी नहीं मिलेगा। उनको अपनी शलवारों में ही, और बल्कि शलवार भी नहीं, वो कुछ और अजीब सा बांधते हैं, उसी के अंदर उन्हें, मुझे तो उसका नाम भी नहीं आता, उसी के अंदर उनको वो पेशाब करना पड़ेगा या फिर पैम्पर का बंदोबस्त करना पड़ेगा। खैर, हम ये क्यों कह रहे हैं नाज़रीन, ये आप बयान सुनेंगे तो उसके बाद आप फैसला कीजिएगा कि हम इतनी सख्त ज़बान क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं अंबानी की रिफाइनरीज जो कि पाकिस्तानी मिजल्स के निशाने पर आ चुकी हैं। ये हमने क्यों कहा? नाज़रीन, सिचुएशन बड़ी इंपॉर्टेंट है और बड़ी क्रिटिकल है। जैसे जैसे यौम आज़ादी करीब आता जा रहा है तो ख़बरें भी और डेवलपमेंट्स भी बड़ी बड़ी आ रही हैं। ख़बर अभी ये ज़ेर गर्दिश है सोशल मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर ये कहा जा रहा है, भारतीय मीडिया की जानिब से ये दावे किए जा रहे हैं कि पाकिस्तानी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जानिब से ये कहा गया है कि जामनगर में जो अंबानी की रिफाइनरीज हैं वो हमारा अगला हदफ होगा, हम उसको तबाह कर देंगे। और फिर ये कहा गया है कि ये पाकिस्तान की जानिब से बड़ा एक सख्त बयान दिया गया जब उन्होंने यूनाइटेड स्टेट्स का विज़िट किया। नाज़रीन, अंबानी की इतनी औकात है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर उसको मुखातिब हों, उसको पुकारें, उससे जो है वो डायरेक्टली कोई बातचीत करें, उसकी इतनी औकात नहीं है। जब दिफा की बात आएगी तो अंबानी हो, अडानी हो, जो मर्जी रिफाइनरी हो, हम जगह नहीं देखेंगे, हम शख्सियत नहीं देखेंगे, हम जवाब देंगे, भरपूर जवाब देंगे, मौसर जवाब देंगे, एक ऐसा जवाब देंगे जो आपकी नस्लें याद रखेंगी। जिस तरह आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि ये जाती दुनिया तक, जब तक ये दुनिया ख़त्म नहीं हो जाती तब तक भारत को ये जो रिस्पॉन्स दिया गया पाकिस्तान की जानिब से, पाकिस्तानी मिलिट्री और एयरफोर्स की जानिब से, ये रहती दुनिया तक याद रखेंगे इस रिस्पॉन्स को। तो अंबानी हो, अडानी हो, जो मर्जी हो, जिस मर्जी की रिफाइनरीज हो, जब जंग होगी रिफाइनरीज को नहीं देखा जाएगा, शख्सियात को नहीं देखा जाएगा। आप सिर्फ और सिर्फ देखेंगे तो हमारे ब्रूटल रिस्पॉन्स को देखेंगे, आप देखेंगे तो हमारे कहर को देखेंगे, आप देखेंगे तो उस अजाब को देखेंगे जो हम आप पर नाजिल करेंगे। नाज़रीन, तो ये बेबुनियाद खबरें हैं कि अंबानी की रिफाइनरीज जो जामनगर में है वो तबाह कर दी जाएंगी और पाकिस्तानी मिजल्स ने अब अंबानी की रिफाइनरीज का रुख कर लिया है। नाज़रीन, दूसरी जानिब बड़ी खबर ये है कि पाकिस्तान को धकेलने की बड़ी कोशिश की जा रही थी और रिसेंटली वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का बयान भी पेश किया गया था कि ये बयान देखें, पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला जाए। गलत कॉन्सेप्ट के ऊपर एक बयान को तोड़ मड़ोड़ के जो आप कहते हैं, जिसकी कोई रेलेवेंस ही नहीं बनती, उस स्टेटमेंट को नाज़रीन पेश किया जा रहा था कि पाकिस्तान को इस स्टेटमेंट की बिना पर उनके अपने सीएम की जानिब से स्टेटमेंट जारी की कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में धकेला जाए। अब क्या हुआ है? भारतीय प्रॉक्सीज को अमरीकी महकमा खारजा की जानिब से दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया गया है। कलदम तंजीम BLA और मजीद ब्रिगेड को दहशतगर्द ग्रुप्स डिक्लेयर कर दिए गए हैं। ये किसकी जानिब से? अमरीकी महकमा खारजा की जानिब से। इनकी फंडिंग कौन करता है? भारत इनकी फंडिंग करता रहा था, भारत इनको सपोर्ट कर रहा था। याद है जब मुख्तलिफ हादसात में, मुख्तलिफ वाक़यात में जो कि पाकिस्तान के अंदर रूनमा हुए,
جس کے اندر بھارتی پراکسیز شامل تھی، افغانستان کے دہشت گرد شامل تھے، ان کو طبی امداد اور طبی سہولیات کہاں سے فراہم کی گئی تھی؟ کہاں سے فراہم کی گئی تھی؟ بھارت سے فراہم کی گئی تھی۔ اب ناظرین، جب جعفر ایکسپریس پر ٹرین پر جب حملہ کیا جاتا ہے تو لائیو کوریج کس نے کی تھی؟ کس نے اس کو گلوریفائی کر کے، بیوٹیفائی کر کے پریزنٹ کیا تھا؟ بھارت نے۔ کون چیخیں مار رہا تھا؟ بھارت چیخیں مار رہا تھا۔ واویلا کون مچا رہا تھا؟ لک واٹس ہیپننگ ان پاکستان، دیکھیں کیسے آزادی چاہتے ہیں بلوچ عوام۔ یہ کون کہہ رہا تھا؟ بھارت کہہ رہا تھا۔ اب انہی گروپس کو جو یہ کہہ رہے تھے کہ آزادی چاہتے ہیں پاکستان سے، پاکستان تو دنیا کو بتاتا رہا، پروفز دیے کہ ان ایکٹیویٹیز کے پیچھے، ان حادثات کے پیچھے، ان واقعات کے پیچھے یہ تنظیمیں ملوث ہیں، جن کے تانے بانے، جن کے لنکس بھارت سے ملتے ہیں، اور یہ دہشت گرد تنظیمیں ہیں جو پاکستان کے امن کو خراب کرنا چاہتی ہے۔ اب انہی تنظیموں کو ڈکلیئر کر دیا گیا امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے کہ دے آر ٹیررسٹ گروپس، دے آر ٹیررسٹ آرگنائزیشنز۔ ان کی فنڈنگ، ان کو سپورٹ کون کر رہا ہے؟ کون کر رہا تھا؟ کون کرے گا؟ بھارت۔ آبویسلی پاکستان کو ترقی کرتا ہو تو نہیں دیکھ سکتا۔ اب اس کی بنا پر بھارت کو FATF کی، فیٹف کی بلیک لسٹ میں دھکیلا جا سکتا ہے۔ پاکستان بہت بڑا چھکا مار دے گا، اور یہ خبریں موصول ہوئی مختلف تجزیہ کاروں کی جانب سے کہ if پاکستان ڈیڈ دس، تو بھارت ناظرین اس کو کوئی سپیس تو دور کی بات، بھارت کولیپس کر جائے گا، ان کی اکانومی کولیپس کر جائے گی، ان کی معیشت کولیپس کر جائے گی اگر پاکستان نے یہ سٹیپ لے لیا۔ پاکستان کو وہ دھکیل رہے تھے گرے لسٹ، اب ان کے اوپر جب پابندی عائد ہوگی، بلیک لسٹ میں وہ آ گئے، تجارتی تمام تر ڈیلز کینسل، لین دین کینسل، ٹریڈ پوری دنیا کے ساتھ کینسل، سینکشنز، پابندیاں مختلف، وہ تو ٹریڈ ہی نہیں کر سکیں گے۔ یہ جو دنیا کی 5th بڑی اکانومی جس کو آپ کہہ رہے ہیں بھارت کو، یہ پھر دنیا کے اندر سب سے نیچے آ جائے گی۔ جو بھی ٹاپ پر ہونے کی بڑی گدڑ بھپکیاں مارتے ہیں اور بڑا غرور ہے ان کو نا، اگر ان کی فنڈنگ کے ثبوت پاکستان نے دے دیے تو ناظرین بھارت پھر بلیک لسٹ میں آ جائے گا، اور پھر بھارت کے اوپر جو انٹرنیشنل سینکشنز عائد ہوں گی وہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ بڑھ جائے گی ان کی اکانومی، ان سمپل ٹرمز ان کی اکانومی، ان کی معیشت، ان کا سب کچھ داؤ پر لگ جائے گا، اور پھر یہ اس سے نکل نہیں پائیں گے۔ ایک جانب ناظرین یہ ان کے لیے ایک بہت بڑی خطرے کی گھنٹی، ایک الارمنگ سچویشن ہے، تو دوسری جانب اگر دیکھا جائے امریکہ میں بھارتیوں کا داخلہ بند کر دیا گیا ہے۔ امریکی جہاز جو ہے، بھارتی جہاز اب امریکہ میں انٹر نہیں ہوں گے۔ بھارتی جہاز اپنے مسافروں کو لے کر، اسٹوڈنٹس کو لے کر، جو بھی بھارتی ہیں ان کو لے کر امریکہ میں انٹر نہیں ہوں گے۔ ناظرین اب یہ کہا جا رہا ہے کہ طیارے کم ہیں، ہم واشنگٹن تک نہیں جا سکتے، ان کی اپ گریڈیشن ہو رہی ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، لیکن اصل صورتحال یہ ہے کہ بھارتیوں کو ویزا تک نہیں مل رہا۔ ویزا تو دور کی بات ناظرین، اب امریکہ خود یہ نہیں چاہتا کہ بھارتی لوگ امریکی سرزمین پر قدم رکھیں۔ یہ ہو سکتا ہے ناظرین کہ مودی پر بھی پابندی عائد کر دی جائے۔ مودی دا بچر آف گجرات، قصاب گجرات کا۔ کیوں؟ کیونکہ مسلمانوں کی جب نسل کشی کی تھی، جب وہاں پر یہ وزیر اعلیٰ تھا، تو جس طریقے سے مسلمانوں کی نسل کشی کی گئی تھی، مظالم کی انتہا کی گئی تھی، تب امریکی ایک عدالت نے پابندی کا کہا تھا کہ اس پر پابندی لگائی جائے۔ عین ممکن ہے کہ وہ کیس دوبارہ سے زور پکڑ لے اور اس کیس کو دوبارہ پریزنٹ کیا جائے۔ ہو سکتا ہے کہ مودی پر بھی پابندی لگا دی جائے امریکہ میں داخلے پر، کہ یہ امریکہ میں انٹر نہیں ہو سکتا، اس نے تو یہ ظلم کیے تھے، اس نے تو یہ بربریت کی تھی، ظلم کی داستانیں اس نے رقم کی ہیں، تو دا بچر آف گجرات اس کے اوپر بھی سینکشنز، پابندیاں لگ سکتی ہیں۔ ناظرین یہ ایک جانب مودی کے لیے بڑی الارمنگ سچویشن ہے۔ پہلی والی بھی الارمنگ تھی، یہ بھی الارمنگ ہے۔ اب رسپانس کی بات کرتے ہیں کہ پاکستان نے بھارت کو بڑا ایک زبردست رسپانس تو دیا، اور تقاریر بھی پاکستان کی جانب سے، خطابات بھی کیے جا رہے ہیں، ہماری ملٹری لیڈرشپ کی جانب سے، پولیٹیکل لیڈرشپ کی جانب سے، بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے یہ بھارت کو کہا گیا تھا کہ اگر بھارت نے پانی بند کرنے کی کوشش کی تو 6 کے 6 دریا ہمارے پاس ہوں گے۔ سندھو پر اگر انہوں نے حملہ کیا تو یہ ان کے لیے جو ہے بڑا خطرناک ہوگا، اور خون جو ہے خون سے لال کر دیں گے، ہم خون بہا دیں گے اس دریا میں۔ تو اب اس پر
भारत के एक एक्टर जो हैं, जो बीजेपी के सो कॉल्ड लीडर हैं आजकल, वो क्या कहते हैं, मिथुन चक्रवर्ती, इतनी पथेटिक स्टेटमेंट उन्होंने दी है, इतनी बिलो द बेल्ट स्टेटमेंट उन्होंने दी है, जो हमने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था व्लॉग के आगाज में। व्हाट ही सेज, उन्होंने बिलावल भुट्टो के इस बयान को कि हम 6 के 6 दरिया वापस लेंगे, इसको मुखातिब करते हुए एक ट्वीट किया और कहते हैं कि ब्राह्मोस पर ब्राह्मोस आएंगे। और सिर्फ ये नहीं, उन्होंने कहा कि हमने एक डैम का सोचा है पाकिस्तान के लिए, जिसमें 140 करोड़ लोग पेशाब करेंगे और फिर उसको पाकिस्तान पर छोड़ दिया जाएगा और पाकिस्तान पर सुनामी आ जाएगा। आप वाकई में क्या सीरियस हैं? मतलब इतनी घटिया और पैथेटिक बात। आप तो एक अदाकार हैं और हमारे यहाँ तो फ़न की बड़ी इज़्ज़त की जाती है, फ़नकारों की बड़ी इज़्ज़त की जाती है। आपका रवैया हमने देख लिया पाकिस्तानी हाई कमीशन के लोगों के साथ, अफसरान के साथ, जिस तरीके से आप वहाँ पर कर रहे हैं, तो आपसे कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है और फिर इनके अदाकारों से तो कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है। लेकिन हम इतना बताते चलें कि आप तो हमारे एक फ़र्रुख खोकर की धमकी से आपकी जो है वो टांगे कांपने लग गई थी और आपने शायद पेशाब अपनी शलवार में ही कर दिया था, जिसके बाद आपने इस्लाम का और पाकिस्तान का नाम नहीं लिया जब आप इस्लाम के ख़िलाफ़ बकवास कर रहे थे, बक रहे थे। तो आप शायद भूल चुके हैं कि फ़र्रुख खोकर ने सिर्फ एक धमकी दी थी कि आपको भारत के अंदर कत्ल करवा दिया जाएगा और उसके बाद आपके मुंह से एक लफ्ज़ भी नहीं निकला, ना इस्लाम के लिए और ना पाकिस्तान के लिए। तो आपको वो वक्त याद दिलाते हैं और फिर जब पाकिस्तान हमला करेगा, बताकर हमला करेगा और फिर डैम बनाने का वक्त नहीं होगा, आपके जितने 140 करोड़ अवाम हैं उनकी शलवारों के अंदर पेशाब निकल चुका होगा। तो ये बातें करने से पहले सोचना चाहिए, बिलो द बेल्ट इतनी घटिया बात नहीं करनी चाहिए। ये आपको सोचना चाहिए कि एटलीस्ट आप अपने फ़न के साथ इस तरीके की ज़्यादती ना करें। फ़नकार हैं आप, अदाकार हैं, अदाकार बनकर ही रहे, लेकिन ये अदाकारी आप इसको सियासत की नज़र करेंगे तो फिर लोग आप पर थू थू तो लाजमी करेंगे। खैर नाज़रीन, फिल वक्त इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।